एंशिएंट सिविलाइजेशन का हमारे पास पार्ट डी है, चाइनीज सिविलाइजेशन। इसमें हम चीनी तहजीब के बारे में पढ़ेंगे, उनके अक़वाम के बारे में, उनका रहन सहन और उनकी तिजारत और उनके रिलीजन्स के बारे में। इसके सबसे पहले शॉर्ट क्वेश्चंस हैं हमारे पास। पहला क्वेश्चन है, क्रिएट अ टाइम लाइन ऑफ चाइनीज सिविलाइजेशन एंड इंडिकेट द सिविलाइजेशन दैट एग्जिस्टेड एट द सेम टाइम ड्यूरिंग ईच पीरियड। आपने क्या करना है, आपने तो पहले एक टाइमलाइन क्रिएट करनी है चाइनीज सिविलाइजेशन की। उस टाइमलाइन में आपने बताना है कि चीनी तहजीब को हमने कितने अदवार में तकसीम किया है। पहला है उसका पीरियड, द पीरियड ऑफ चाइनीज सिविलाइजेशन अराउंड 6000 टू 2000 BC वाज न्यूलिथिक पीरियड। चीनी तहजीब का पहला दौर है 6000 से लेकर 2000 सदी ईस्वी तक, जिसको न्यूलिथिक पीरियड कहा गया है। और न्यूलिथिक पीरियड उसको कहते हैं जिस दौर में पत्थर की ईजाद की गई थी, उनमें पत्थरों का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ किस्म के हथियार बनाए जाते थे। जो दूसरा दौर है, द पीरियड ऑफ चाइनीज सिविलाइजेशन अराउंड 2100 से 221 BC इज़ कॉल्ड द एंशिएंट चाइना। दूसरा दौर जो कि 2100 से लेकर 221वीं सदी ईस्वी तक है, उसको एंशिएंट सारे कदीमा यानी एंशिएंट चाइना कहा जाता है, पुराना दौर चाइना का। और तीसरा है द पीरियड ऑफ चाइनीज सिविलाइजेशन अराउंड 220 BC टू 1912 CE। और 220वीं सदी ईस्वी से लेकर 1912 तक जो चाइना का दौर है उसको इंपेरियल चाइना कहा जाता है। इंपेरियल चाइना का मतलब वो है जिस दौर में बादशाहों की हुकूमत होती थी। इसके बाद आ जाता है फोर द पीरियड अराउंड 1912 टू 1949 इज कॉल्ड द रिपब्लिक ऑफ चाइना। अच्छा, उसके बाद चौथा दौर आ जाता है 1912 से लेकर 1949 तक, जिसको कहा गया है रिपब्लिक ऑफ चाइना। अच्छा, इसका एक और दौर भी है जो 1949 यानी 1949 से लेके आजकल के प्रेजेंट दौर तक है। ठीक है, उसको मॉडर्न चाइना आप कह सकते हैं या कोई भी। आगे इसका दूसरा क्वेश्चन का आंसर है जो इसी का दूसरा पार्ट है, उसका आंसर है, एविडेंस फाउंड बाय द आर्कियोलॉजिस्ट दैट अर्ली सेटलमेंट एंड विलेजेस along the Yellow River started around 6000 BC. Many villages existed in what is now Henan province during that time. अब उन्होंने दूसरे क्वेश्चन में आपसे ये पूछा है कि ऐसा कौन सा विलेज या ऐसी कौन सी सिविलाइजेशन है जो कि शुरू से लेके जब से चाइना की तहजीब शुरू हुई थी अब तक मौजूद है। आर्कियोलॉजिस्ट ने फाइंड आउट किया है कि एक विलेज जिसका नाम है हेनान प्रोविंस, सूबे का नाम है हेनान, वो उस टाइम से लेकर अब तक मौजूद है। वो उस टाइम भी मौजूद था 6000 साल पहले और अभी तक वो एग्जिस्ट करता है। सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, हाउ डिड एंशिएंट चाइनीज सोशल हायरार्की डिफर फ्रॉम मॉडर्न सोसाइटीज एम्फसाइजिंग स्कॉलर ओवर वेल्थ। अच्छा, इसमें क्वेश्चन का ही आंसर उन्होंने बता दिया है। सोशल हायरार्की का मतलब ये है कि अक़वाम को कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है। ठीक है, जो भी तहजीब है वहाँ के लोगों को कितने हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, ये होती है सोशल हायरार्की। अब आपने ये बताना है कि वहाँ की कौम को जितने भी हिस्सों में तकसीम किया गया था उसमें सुपीरियर किसको समझा जाता था। तो आजकल की जो मॉडर्न सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे मॉडर्न सोसाइटीज़ में जो लोगों को बर्तरी हासिल होती है वो उनके फाइनेंशियल स्टेटस पे हासिल होती है, यानी कि जिसके पास जितना ज़्यादा पैसा है उसको उतना ही सुपीरियर समझा जाता है। जबकि चाइना में इसके बरक्स होता था। चाइना में लोगों को सुपीरियरिटी उनकी एजुकेशन के लिहाज से हासिल थी, जिसकी जितनी ज़्यादा एजुकेशन थी उसको उतना ही सुपीरियर समझा जाता था। ठीक है, इसी तरह इसका आंसर है, द सोशल स्ट्रक्चर ऑफ मॉडर्न सोसाइटी इज ऑफन शेप्ड बाय फाइनेंशियल स्टेटस ऑफ पीपल। Those who are rich and own resources often have a superior social status to those who are poor, while in ancient China social status was determined by knowledge rather than wealth and resources. इसमें वही बार बार रिपीट कर रहे हैं कि पुराने दौर में लोगों के पास मॉडर्न सोसाइटीज़ में फाइनेंशियली लोग जिनके पास मालो दौलत ज़्यादा होती है और सारे रिसोर्सेज होते हैं उनको स्ट्रॉन्ग समझा जाता है, लेकिन चाइना में इसके बरक्स था। वहाँ पे सुपीरियरिटी लोगों को उनकी एजुकेशन वाइज हासिल थी। अब तीसरा क्वेश्चन है हमारे पास, हाउ डज ट्रेड बूस्ट द इकोनॉमी ऑफ चाइना। तिजारत किस तरह चाइना की तहजीब को, उसकी माशी हालत को बूस्ट करती थी, उसको के लिए बहुत अहम थी। आंसर इसका, द ट्रेड ऑफ गुड्स particularly played a crucial role in boosting the Chinese economy and trade with Central Asia, the Greeks and the Romans. The famous Silk Road was named after the silk cloth that was transported from China to West countries. अब इसमें आपने ये बताना है कि चाइना की को माशी लिहाज से तिजारत उसमें क्या किरदार अदा करती थी। ठीक है, तो जो
چائنا کی امپورٹ ایکسپورٹ میں سب سے زیادہ جو چیز ایکسپورٹ کی جاتی تھی دوسری کنٹریز کو اس میں تھا سلک، اور چائنا اپنی سلک کے ایکسپورٹ کی وجہ سے بہت مشہور ہے. یہی انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ چائنا میں سلک کو ایکسپورٹ کیا جاتا تھا، اور اس میں کون کون سی کنٹریز آ جاتی ہیں، سینٹرل ایشیا کی کنٹریز آ جاتی ہیں جن میں یہ تمام عرب کنٹریز ہیں، اور اس کے علاوہ گریکس ہیں، رومنز ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ وہاں پہ ایک سلک روڈ بھی تھی جہاں سے دوسری ویسٹرن کنٹریز کو سلک جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا جاتا تھا. چوتھا کوشچن ہے ڈسکس دا ریجن آف چائنا اینڈ سینا اینڈ دا سیرس ٹرم یوز بائی دا گریکس اینڈ رومنز فرام فار دا چائنیز سویلائزیشن. آپ نے اس میں یہ بتانا ہے کہ چائنیز سویلائزیشن کو گریک اور رومن جو دوسرے ملک ہوتے تھے وہ کس نیم سے بلاتے تھے اس قوم کو. It was a Persian who pronounced the Qin dynasty of ancient China as Qin and wrote it as Sin. اچھا ancient China میں جب قن ڈائنسٹی میں جو فارسی لوگ ہیں وہ اس کو چائنا کو چن کہہ کے بلاتے تھے اور روٹ کرتے تھے CIN. اچھا while the word China is derived from the Sanskrit word Sina. اچھا سنسکرت ایک لینگویج کا نام ہے، اور اس میں انہوں نے بتایا کہ چائنا جو ہے وہ سنسکرت کی زبان سے نکلا ہے جس کا نیم ہے سنا، یعنی CINA سے بنا ہے CHINA چائنا. اچھا دا گریک اینڈ رومنز ریکگنائز دا چائنیز سویلائزیشن ایز سیرس دا لینڈ فرام ویئر سلک کمز. اچھا جو گریک، یونانی اور رومانی لوگ تھے، روم کے لوگ تھے، وہ چائنا کی تہذیب کو سیرس کے نام سے بلاتے تھے، ایسی جگہ جہاں پر سلک کی ایجاد ہوئی، جہاں سے سلک کا وجود ہوا جہاں پر. آگے ڈسکس دا ٹیچنگ آف تاؤزم اینڈ اٹس انفلوئنس آن چائنیز سوسائٹی. تاؤزم ایک ریلیجن کا نام ہے، آپ نے یہ بتانا ہے جو اس کی تعلیمات تھی اس کا چائنا کی سوسائٹی پہ، چائنا کے لوگوں پہ کیا اثر پڑا. دیز ریلیجنز فارمڈ دا فاؤنڈیشنز اپون وچ دا سوشل اسٹرکچر، گورنمنٹل سیٹ اپ، laws and regulation and spirituality of the Chinese people were built. اچھا یہاں پہ تاؤزم کے علاوہ اور بھی ریلیجنس تھے، تو یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے دیز ریلیجنس کی جگہ آپ نے لکھنا ہے دا ریلیجن، ٹھیک ہے. جو تاؤزم کا ریلیجن تھا اس میں تمام لوگوں کو اسپرچولی، ٹھیک ہے، ان کا سارا گورنمنٹ سیٹ اپ، ان کے جو جتنے بھی لاز بنائے جاتے تھے وہ، ٹھیک ہے، اور جتنا بھی ان کا سوشل اسٹرکچر تھا وہ تاؤزم کی جو ٹیچنگز ہیں ان کی تعلیمات کے پر ہی منحصر تھا. جیسے کہ ہمارا ملک پاکستان ہے تو یہاں پہ مختلف قسم جو موسٹلی لاز ہیں وہ اسلام کے اکارڈنگ ہی بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں پہ تھوڑی چھوٹی سی مسٹیک ہوگی ہے، ٹوگیدر دیز تھری ریلیجنس کی جگہ آپ نے لکھنا ہے دا ریلیجن. So the religion had a significant impact on the development of the ancient society, shaping its culture, ethics and values. اچھا پہلی بات تو یہ کہ جتنا بھی کام ہوتا تھا سوشل اسٹرکچر، وہاں پہ لاز امپلائی کرنا، اور وہاں پہ جتنا بھی کام تھا وہ وہاں کی تاؤزم کی ٹیچنگز پہ کو مد نظر رکھ کے بنایا جاتا تھا، اور ان ٹیچنگز کا وہاں کی سوسائٹی پہ بہت گہرا اثر پڑتا تھا، ان کے کلچر کو شیپ دینے میں، ان کے ایتھکس اور ان کی ویلیوز جو بھی تھیں وہ تاؤزم کی ٹیچنگز پر ہی منحصر تھی. اس کے علاوہ تاؤزم کے علاوہ بھی 2 ریلیجنس اور تھے، اس کا اس میں بارے میں ڈسکس نہیں کیا گیا کیونکہ وہاں پہ کوشچن میں نہیں پوچھا گیا تھا. تھرڈ، اب آپ نے بتانا ہے رائٹ کمپریہنسو آنسر آف دا فالوئنگ کوشچن. فرسٹ کوشچن ہے ایز این آرکیٹیکٹ ان اینسینٹ چائنا ایکسپلین دا جیوگرافیکل ویریشن یو وڈ کنسیڈر while designing culture in religion like Beijing, Shanghai, Shenzhen and South China. اچھا اب آپ نے اس میں یہ بتانا ہے کہ پرانے چائنا کے جو علاقے ہیں جن میں آتا ہے بیجنگ، شنگھائی اینڈ شمالی چائنا، وہاں پہ ایز این آرکیٹیکٹ وہ ہوتا ہے جو کہ بلڈنگز کو تعمیر کرتا ہے، سڑکیں وغیرہ بناتا ہے اور وہاں پہ عمارات کے ڈیزائن بناتا ہے وہاں کی انوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے. تو اسی طرح آپ نے بتانا ہے کہ ایز این آرکیٹیکٹ ان اینسینٹ چائنا آپ کی جیوگرافی لوکیشن کو دیکھتے ہوئے، وہاں کے موسموں کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اگر آپ بیجنگ، شنگھائی اور شمالی چائنا کو ڈیزائن کریں تو کس طرح سے کریں گے. اس کا آنسر ہے ہمارے پاس ان بیجنگ دا سی ہون کورٹیارڈ ڈیزائن پروٹیکٹڈ اگینسٹ ہارش وائنڈز اینڈ اسٹارمز. اچھا جی، اس میں انہوں نے پہلے اس میں آپ کیا کریں گے، بیجنگ میں کیا ہے کہ اس میں بہت سے کورٹی یارڈس بنے ہوئے ہیں، وہ اس طریقے سے ڈیزائن کیے ہوئے ہیں جو کہ وہاں پہ تیز ہواؤں اور جو آندھی طوفان ہوتے ہیں وہ ان کی وجہ سے جو وہاں کا علاقہ ہے، وہاں کا ایریا ہے وہ محفوظ رہتا ہے. اب
अब आगे है हमारे पास केव ड्वेलिंग in Shanghai provided mild temperature and stunted bamboos. यहाँ के वहाँ पे केव ड्वेलिंग्स हैं और वुड हाउसेस बनाए बैम्बो हाउसेस बनाए हुए हैं जो कि वहाँ पे वहाँ के टेम्परेचर को मेंटेन रखते हैं, यानी कि गर्म मौसम में भी आपका रूम जो है वो आपका घर ठंडा रहता है। आगे सेकंड नंबर पे है हाउ डिड एंशिएंट चाइनीज सोशल हायरार्की डिफर फ्रॉम मॉडर्न वर्ल्ड। अच्छा, अब यहाँ पे उन्होंने ये पूछा हुआ है कि चाइना का जो सोशल स्ट्रक्चर है वहाँ के लोगों को सोशल स्ट्रक्चर की बिना पे जितने हिस्सों में तकसीम किया गया था वो मॉडर्न वर्ल्ड से किस तरह मुख्तलिफ है। सबसे पहले तो आपने इसमें ये लिख देना, ये बता देना जो कि मैंने क्वेश्चन के आंसर में मेंशन नहीं किया हुआ, कि उस दौर में चाइना के दौर में वहाँ के सोशल स्ट्रक्चर को वहाँ के एजुकेशन की बिना पे लोगों को ज़्यादा सुपीरियरिटी हासिल थी। ठीक है, आप यहाँ पे एक लाइन ऐड कर सकते हैं जो कि आपने मस्ट ऐड करनी है, वो है in ancient China, people who are highly educated considered superior to those who have lack of knowledge. अच्छा, आगे इसमें मैंने चाइना को जिन 4 हिस्सों में चाइना सिविलाइजेशन को डिवाइड किया हुआ है वो उसमें लिखा हुआ है। नंबर 1 है द शी स्कॉलर्स एंड ऑफिशियल्स, नंबर 2 है द नोंग फार्मर्स एंड पीजेंट्स, द गोंग आर्टिसंस, द शोंग मर्चेंट्स। अच्छा देखें, इसमें देखें सोशल स्ट्रक्चर इनका देखें कि पहले इन्होंने रखा है स्कॉलर्स और ऑफिशियल्स, यानी ऐसे लोग जिनका हाई नॉलेज था, जिनके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज था, नॉलेज बेस पे इन्होंने अपने सोशल हायरार्की बनाई है। सबसे पहले वहाँ के स्कॉलर्स आते थे, ठीक है, स्कॉलर्स, डॉक्टर्स, और ठीक है, फिर उसके बाद आते थे द नोंग, दूसरे नंबर पे थे फार्मर, ठीक है, फार्मर एंड पीजेंट्स, ऐसे लोग जो खेती बाड़ी करते हैं, फसलें उगाते हैं। तीसरे नंबर पे थे आर्टिसंस, तीसरे नंबर पे थे आर्टिसंस, ऐसे लोग जो कि आर्ट एंड क्राफ्ट का जिनसे लेना देना था, पेंटिंग करते थे, स्टैचूज बनाते थे वो। और एंड पे है द शोंग, यानी कि मर्चेंट्स, ऐसे लोग जो तिजारत करते थे, ताजिर लोग, मर्चेंट्स। ओके, यहाँ पे होता है हमारे चैप्टर का एंड। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अब नेक्स्ट पार्ट का वेट करें, और नेक्स्ट पार्ट में हम है चैप्टर 2, नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट है जिसमें हम पर्शियन, ग्रीक एंड रोमन सिविलाइजेशन के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।